बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नायब सिलदार हरनाई के दौर में एक और वाक़या हुआ था। नवाब ख़ान तरीन गालिबन उस वक़्त एमपीए थे। उन्होंने हमारे एसए साहब को इत्तला दी कि उनके किसी चरवाहे ने शारक के इलाके में वहाँ जो है ना कोई लाश देखे हैं, 2 लाश हैं। तो एसए साहब ने मुझे हुक्म दिया कि फ़ौरी तौर पर आप जाएं। जो पट्टी का काम होता था वो मुझे कहते थे, क्योंकि उनकी ग्रुप बंदी थी। तहसीलदार और असिस्टेंट कमिश्नर इनका अलग ग्रुप था और सुल्तान एसएचओ और मैं, हमारा ग्रुप अलग था। तो वो अलग मिजाज के थे, हम दोनों अलग मिजाज के थे। खैर, मैंने अली मोहम्मद शाह हमारे रसालदार हुआ करते थे, आजकल उनका बेटा है शायद, उनको मैंने बता दिया। मैंने कहा कि मैं आ रहा हूँ। यहाँ हम गाड़ी पे बैठे शाहरग गए, कोस्ट के एरिए में, पहाड़ों में। जो जगह उन्होंने बताई थी, जो निशानदेही की थी, हम ढूंढते रहे, हमें कोई लाश नहीं मिला। खैर, रात के टाइम अंधेरा छाने से पहले हम जो है ना नीचे शाहरग गए। तो मैंने और अली मोहम्मद शाह ने हमने मालूमात की वहाँ कि ये कोई यहाँ इलाके में कोई कत्ल वतल। तो हमें पता चला कि फ़िलहाल शख्स ने अपनी जो है ना बहन और एक अपना चचाजाद भाई है, उनको कत्ल करके कहीं छुपा दिया है। तो फौरी तौर पर मैंने और शाह साहब ने हमने मिल के उस बंदे को अरेस्ट किया। रात को हमने जाकर उसको लाकअप में बंद किया। लाकअप में बंद करके इससे पूछ की तो बिल्कुल उसने कहा कि मुझे कोई पता ही नहीं है, कोई ये वाक़या हुआ नहीं है। हम अगली सुबह फिर उठे, फिर पहाड़ों में ढूंढते काफ़ी कोशिश की कि हमें उस जगह पे कोई लाश मिले। तो हमें फिर भी नहीं मिला। रात होने पर हम फिर वापस आ गए। तो कोई रात के 2 बजे के करीब मुझे ख्याल सूझा। तो मैंने टेलीफ़ोन किया अली मोहम्मद शाह को। मैंने कहा कि शाह साहब, मैं जो है ना आ रहा हूँ। उन्होंने कहा कि इस वक्त रात को? मैंने कहा जी हाँ शाह साहब, मैं आ रहा हूँ, और मैं उस कैदी को भी जो मेरे लाकअप में बंद है उसको भी मैं ला रहा हूँ। उन्होंने कहा ये कैसा जुल्म करेंगे, ये वो फला। मैंने कहा बस आप बेफिक्र हो जाएं, क्योंकि इसके बगैर, क्यों वहाँ मुझे पता चला कि जो मेरे एसी साहब हैं वो भी उस मुलज़िम से मिले हुए हैं। तो जो इन्फॉर्मेशन जो है ना एसी साहब को, क्योंकि वो मेरे पास थे, उनको पता चलता, वो उस मुलज़िम को बताते, वो अपने आदमियों को मैसेज कन्वे करता कि आप तहसीलदार अभी इधर आया, अभी इधर आया, तमाम चीज़ें बता रहे थे। लिहाजा मैंने रात को कोई 2 बजे के करीब, 2-2:30 बजे के करीब मुलज़िम को भी लाकअप से गैर कानूनी तरीके से अपने ज़िम्मे पे मैंने उसको निकाला लाकअप से, गाड़ी में बिठाया। हम सुबह अर्ली जो है ना शाहरग पहुँचे। शाहरग से उसको उठा के पहाड़ों में गए। तो ड्रामा हमने पहले से किया हुआ था, मैंने अली मोहम्मद शाह को सब कुछ बताया हुआ था। तो मैंने अपने पिस्तौल निकाला। तो मैंने कहा शाह साहब, इसको कहाँ मारें? तो शाह साहब कहता है कि बस ये गार है, इधर इसको शूट करते हैं। तो फिर मैं उस गार को देखता, मैं कहता ना शाह जी, ये अच्छी जगह नहीं है, इधर से इसका लाश तो मिल जाएगा। तो वो कहता है क्यों, किसको मारोगे? मैंने कहा मैं तुझे मारूं। कहता है ऐसी पता है फलां फलां। मैंने कहा किसको क्या पता है भाई, तुम लाकअप में थे, तुम लाकअप तोड़ के कहीं फरार हो गए हो, हम एक मजीद केस बनाएंगे। ऐसे कैसे? मैंने कहा अभी जब तुम्हें खड़काएंगे तो पता चलेगा। फिर एक जगह पे बहुत बड़ा एक गार था, नीचे देखा तो मेरा सर भी चक्कर आता था नीचे देखते वक्त। मैंने कहा शाह साहब ठहरो, बस वक्त आ गया ना, ये जगह अच्छी है, इधर से इसका लाश बिल्कुल, वो कोई चील कवे कोई जानवर भी नहीं निकाल सकेगा। मैंने गोली उसमें चैम्बर किया। तो मैंने कहा कि बेटा आखिरी टाइम दे रहा हूँ, कलमा पढ़ो। तो बस मैंने ऐसे हाथ में किया। उसने कहा कि सच में मारे? मैंने कहा कि बेगैरत आदमी, क्या मैं सच में नहीं? तुमने 2 कत्ल किए हैं, तो तीसरा कत्ल मैं नहीं कर सकता तुमको। खैर, उसने कहा सर अगर मैं सच बताऊँ? मैंने कहा सच बताओ, बस अल्लाह अल्लाह क्या सलाह, केस चलेगा, उसमें तुम्हारी जो है किस्मत। इसने कहा कि थोड़ा सा आगे चलो, लाश पड़ी हुई है ना। हम आगे गए, वहाँ जाकर देखा तो वाकई एक बोरी है। एक बोरी में एक लड़का है, नौजवान लड़का और नौजवान लड़की, दोनों की लाश एक बोरी में, सॉरी 2 बोरियाँ हैं।
ایک میں لڑکا ہے ایک میں لڑکی ہے، دونوں کو نکالا۔ تقریباً آدھے سے زیادہ وہ خشک ہو چکے تھے، ایسے توڑ مروڑ کے ان کو اس ظالم نے ڈالا ہوا تھا۔ تو میں نے کہا کہ یہ کون ہے، اور یہ اس نے کہا کہ یہ میرا چچا زاد بھائی ہے اور یہ میری بہن ہے، ان کو میں نے قتل کیا ہے۔ اب الزام اس نے بھی وہی سیاکاری کا لگایا، لیکن میں نے جب پتہ کیا تو مجھے معلوم ہوا کہ وہ جو اس کا چچا زاد بھائی تھا وہ یتیم تھا، اس کی ایک بوڑھی ماں تھی۔ تو یہ ظالم اس کی جائیداد کو ہڑپ کرنے کے لیے اس کو شاید کہا ہوگا، اس نے نہیں مانا، تو انہوں نے یہ الزام لگا کہ اس طریقے سے اپنی بہن کی بھی قربانی دی، دریغ نہیں کیا ظالم نے، اس کو بھی قتل کیا اور اس میں نے چچا زاد بھائی کو بھی قتل کیا۔ لاش ہم نے اٹھائے، ہم تھانے میں آ گئے، تو اے سی صاحب نے جب لاش دیکھی تو بڑے پریشان ہو گئے کہ کیسے تم کو کیسے پتہ چل کر۔ میں نے کہا سر آپ مجھے آفرین دیں، مجھے شاباش کریں، میں 3 دن سے پہاڑوں میں درپدر ہوں، خوار ہوں، آج تو میں نے لاش لایا، آپ کو خوش ہونا چاہیے کہ نہیں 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 میں خوش تو ہوں، کس طریقے سے تم کو کیسے پتہ چلا؟ اب اس کو اس میرے ڈرامے کا تو پتہ نہیں کہ میں نے جو ہے نا اس طریقے سے اس ملزم کو نکالا تھا۔ خیر وہ بڑے پریشان ہو گئے، کیس ہم نے بڑا ٹھیک ٹھاک میں نے بنایا، اچھا خاصا اس کو کہ کسی بھی طریقے سے جو ہے نا اس کو چھوٹنے کا کوئی چانس نہیں تھا۔ کیس سیشن کورٹ سے بھی میں شفٹ ہو گیا۔ ہائے ہائے، ظالموں نے پھر بھی وہاں ظلم کر دیا۔ انہوں نے کیا کیا ہے کہ اس اے سی صاحب نے مل کے اس کے مدعیوں سے مل کے صرف 60,000 لے کے وہاں اس تحصیلدار نے، وہ تحصیلدار بھی فوت ہو گئے، اس تحصیلدار نے ایک یعنی فائل کو اٹھا کے اس لڑکے کی بوڑھی ماں کے بجائے کسی اور عورت کو اس کی ماں شو کر کے، اس کی سرٹیفکیٹ بنا کے ماں شو کر کے سیشن کورٹ میں آ کر اس 2 نمبر عورت نے سٹیٹمنٹ دیا کہ میں اپنے بیٹے کا خون اس کو معاف کرتی ہوں۔ اس طریقے سے ان ظالموں نے صرف 60,000 روپے لے کے اس قاتل کو چھڑایا۔ تو اس کے بعد علی محمد شاہ اکثر کہتے تھے کہ گشکوری تمہارے جو ہے نا چونی کے اے سی، تمہارے ایک چونی کے اے سی، اور کس طریقے سے پھر تم اور ہم ان سے نباہ کریں گے۔ سروس کے دوران اس قسم کے باس بھی ہمیں ملے، ہمیں بہت اچھے افسر بھی ملے۔ تو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ بندہ ایمانداری سے کام کرے، اور کافی سال گزر چکے ہیں اس وقوعے کو بھی، آج میں آپ لوگوں کے سامنے حاضر ہوں اور میرا زمین بالکل مطمئن ہے۔ اللہ نے مجھے بہت عزت دی، اگر پیسہ کم ہے تو کوئی فرق نہیں پڑتا، عزت کی کوئی کمی نہیں ہے۔ تو تفتیشی جتنے بھی میرے بھائی ہیں، جتنے بھی میرے دوست ہیں، مجھ سے سبق سیکھ لیں، خدا گواہ ہے کہ پیسے نہ لے کے وہ خسارے میں نہیں ہیں، کسی بھی صورت میں وہ خسارے میں نہیں جائیں گے، بلکہ اور اچھے اور صاحب حیثیت ہوتے جائیں گے، اور ان کی زندگی مطمئن اور اطمینان سے گزرے گا۔ تو آج کے اس ویڈیو میں صرف یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ حرام خوری سے بچیں، حلال میں بہت زیادہ برکت ہے۔ تھینک یو۔